जिन लोगों का सरनेम शेख होता है ना, खुश हो जाती है, अब्दुल कादिर तो हमारा खानदान, हमारे फैमिली मेंबर था। मैंने कहा अल्लाह के बंदे, शेख के माने अरबी में आते बुजुर्ग आदमी, इसका ये मतलब नहीं कि तेरे खानदान का था। शेख अब्दुल कादिर जिलानी का खानदान अगर खोले ना तो लिखा है कि उनके बाप का रिश्ता पहुंचता है हजरत हसन की तरफ और माँ का रिश्ता पहुंचता है हजरत हुसैन की तरफ। मेरे दोस्तों, नबी के दो नवासों के दरमियान में अब्दुल कादिर पैदा हुए थे। मेरे दोस्तों, ये पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमत, उनके बड़े बेटे का नाम क्या बताया मैंने? शेख अब्दुल। मुझे सिर्फ एक बात बतानी, जब उनका आखिरी वक्त आया, अल्लाह अकबर, मेरे दोस्तों, अल्लाह वाला जाता है तो बड़ी शान से जाता है, अरे जाता है ना बड़ी शान से। अल्लाह ताला हमको भी प्यार मोहब्बत से ले जाए। भाई मरना तो है ना, अल्लाह भाई दुआ करो अल्लाह मदीने की मौत नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का आखिरी वक्त, आखिरी घड़ी, 91 इयर्स की उम्र हो चुकी थी। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह, आखिरी घड़ी, तीनों बेटे, और तीनों बेटे भी माशाअल्लाह भाई वली का बेटा वली। बड़े बेटे कौन? शेख अब्दुल वहाब। उन्होंने पूछा अब्बा जा रहे हो, क्या लेके जा रहे हो? देखो बेटे ने भी कैसा सवाल पूछा, अब्बा, ए पीराने पीर, अब्बा क्या लेके जा रहे हो? शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फरमाया, बड़े बेटे से कहा, अब्दुल वहाब फिक्र मत कर, तेरा बाप तौहीद लेके जा रहा है, तेरा बाप तौहीद लेके जा रहा है। इस दिल में एक ही बात है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, इस दिल में वही बात है। तो दूसरे बेटे शेख अब्दुल अजीज ने जब सुना कि अब्बा तौहीद लेकर जा रहे हैं, दूसरे बेटे का नाम क्या? शेख अब्दुल अजीज। उन्होंने जब सुना तो कहा, अब्बा अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे। भाई बेटे ने कहा, आपके दिल में जब तौहीद है, अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी 91 इयर्स हंस पड़े, हंसते हंसते कहा कि बेटा अब्दुल अजीज, कैसी दुआ देता, जन्नत की दुआ देता। अरे 30 साल हो गए रोजाना खुदा तेरे बाप को जन्नत बता रहा है, 30 साल से रोजाना खुदा तेरे बाप को जन्नत बता रहा। अरे जन्नत छोड़, ये दुआ मांग, अल्लाह अपना दीदार मुझे नसीब कर देवे। तो तीसरे बेटे थे शेख अब्दुल जब्बार। तीसरे बेटे का नाम क्या? शेख अब्दुल जब्बार। उन्होंने कहा अब्बा, इसलिए कि जब आखिरी घड़ी आई, अब्बा की आंखों में आंसू आ गए, तो पूछा कि अब्बा बदन में दर्द होता है? भाई कहीं बदन में दर्द होता है? मेरे दोस्तों, ये जवाब अल्लाह का वली दे सकता। जब तीसरे बेटे शेख अब्दुल जब्बार ने पूछा कि अब्बा कहीं बॉडी में आपको दर्द होता है, तो क्या कहा है बेटा, 91 साल का तेरा बूढ़ा बाप, भाई तेरी बूढ़ी सवारी, ये सर के बाल से लेकर पाँव का नाखून, मेरा पूरा बदन दर्द करता है, लेकिन बेटा अल्लाह की कसम मेरे दिल में बिल्कुल दर्द नहीं, इसलिए कि दिल में मैंने सिर्फ खुदा को बिठाया था, मेरे दिल पर कोई असर नहीं, इसलिए कि दिल में मैंने किसको बिठाया था? अल्लाह को बिठाया। फिर मेरे दोस्तों क्या हुआ? तीनों बेटे अभी बाप को देख रहे, बाप को देख रहे, और लिखा है किताबों में, बाप ने 3 मरतबा कहा अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और चौथी मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह का, और कहा कि मेरे बेटे अब थोड़ा हट जाओ, फरिश्ते मेरी मुलाकात के लिए आ रहे हैं। और मेरे दोस्तों आंखें बंद हो गई, ऐसे प्यारे अल्लाह के वली। लेकिन आज इनकी हालत हमको मालूम, भाई इनकी हालत हमको मालूम। अगर आप कहो तो मैं 1-2 इनकी और बातें बताऊं, बताऊं? वक्त तो नहीं होता आपका। अब आपको देखकर मेरी तबीयत भी अच्छी हो गई माशाअल्लाह। भाई बताओ, एक बात बताऊं, यानी कितने जबरदस्त लिखा है कि ये 4.5 साल की उम्र में कुरान के हाफिज हो गए थे शेख अब्दुल कादिर जिलानी, 4.5 साल की उम्र में कुरान के। और ये भी किताब में लिखा कि जब अपनी उम्र के 13 साल को पहुंचे, 13 साल का तो बच्चा ही होता, बालिग नहीं होता, लेकिन 13 साल की उम्र को पहुंचे तो बगदाद में हदीस का सबक पढ़ाते थे, जहां तक आंखें जाती थी वहां तक इनके तलबा बैठे हुए होते थे। और बड़े बूढ़े, कोई 80 साल का, कोई 90, बूढ़े भी बैठते थे। एक छोटा सा तख्ता, ये 13 साल का बच्चा बैठ जाता था और ऐसे हदीस पढ़ाता था कि फरमाते 13 साल की उम्र में 2000 हदीसों का मैं हाफिज हो चुका था, 2000 हदीसों के हाफिज हो गए। और एक मरतबा क्या हुआ, किताबों में लिखा, एक मरतबा क्या हुआ, सबक पढ़ा रहे थे, ओ बड़ा मजमा, उसमें कोई 70 साल का, कोई 65, कोई 70, सब बैठे, ये सबक पढ़ा रहे थे। और एक चिड़िया आ गई, क्या आ गई, एक छोटी सी चिड़िया सबक में आ गई। तो इन्होंने देखा वो खूबसूरत चिड़िया, तो सबक पढ़ाते पढ़ाते उछल पड़े, और कभी चिड़िया को पकड़ने इधर भागे, कभी उधर भागे, कभी इधर भागे। भाई छोटा बच्चा होता कभी इधर, तो सारे बड़े बड़े लोग कहने लगे, ओ हमारे मौलाना को क्या हो गया। तो इन्होंने भी देखा, ओ सब लोग मुझे तो बहुत अजीब अजीब है ना, इसलिए कि भाई कोई मौलाना हंस भी पड़े तो गुनाह हो जाता है। भाई मौलाना हंस भी पड़े तो, कोई मौलाना अच्छी गाड़ी में बैठे तो, ओ ये कैसे अच्छी गाड़ी में बैठ गया, तो क्या अच्छी गाड़ी तेरे लिए जन्नत से उतरी थी? तू बैठे तो कुछ नहीं, मौलाना बैठे तो। मौलाना अगर रास्ते में खड़े होकर हंस पड़े, एक जो मौली साहब ने रास्ता में उभा लेने हंस तो थे। भाई ये अजीबो गरीब बात है। अरे ऐसा होता कि नहीं होता? अल्लाह हिफाजत फरमाए। अरे मेरे दोस्तों, बल्कि सोच, वो रास्ते में हंसता है, वो तो जन्नत में भी हंसने वाला है। अरे वो तो अल्लाह ने उसके दिल में कुरान का नूर उतार दिया है, वो तो जन्नत में भी हंसने वाला। लेकिन तू यहां भी नहीं हंसा, वहां भी नहीं हंसेगा।
اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو وہ پیرانے پیر کتنی عمر تھی بھائی, کتنی عمر تھی تیرا؟ وہ چڑیا کو پکڑنے ادھر ادھر. تو جب انہوں نے دیکھا کہ سارے لوگ دیکھ رہے کہ یہ شیخ الحدیث کو کیا ہو گیا بھائی, یہ تو شیخ الحدیث تھے. تو جب انہوں نے دیکھا کہ ہاں لوگ تو چپ چاپ آ کر بیٹھ گئے, گردن جھکا دی, اور کتنا اچھا جملہ کہا کہ بھائی مجھے معاف کرنا, علم کے اعتبار سے بوڑھا ہو گیا ہوں لیکن عمر کے اعتبار سے تو ابھی بچپنا ہی ہے. کتنے اچھے انداز میں فرمایا, علم کے اعتبار سے بوڑھا ہو گیا لیکن عمر کے اعتبار سے تو میں بچپنا ہی ہے, اس لیے میرے بچپن کی اس چیز کو تم لوگ معاف کر دینا. میرے دوستو, اور علم بھی کیسا تھا ان کا, علم کی ایک جھلک بتا دوں میں آپ لوگوں کو, دیر تو نہیں ہو رہی بھائی, میں بھائی سے اجازت لے لوں بھائی, کوئی دیر تو نہیں. ایک بات بتا دوں میں, علم کی بات, اتنی پیاری علم کی بات ان کی, لکھا ہے کہ 13 سال کی عمر تھی. کتنی؟ ہاں, ان کو خبر ملی کہ ان کے یہ بغداد میں یا عراق میں کوئی شہزادہ تھا, اس نے ایک قسم کھا لی. بھائی وہ شہزادے کو بھی ہری ہری سوچتی, ہم لوگوں کو بھی کبھی کبھی پیسہ بہت ہوتا ہے نا تو بہت ہری ہری سوچتی ہے. پیسہ زیادہ ہوگا نا تو بہت اچھلے گا. یہ شادی کا معاملہ آیا تو 2-4 لاکھ پاؤنڈ خرچ ہو جاتے کہ نہیں ہو جاتے؟ ارے ہو جاتے کہ نہیں ہو. اور کیا سمجھتا کہ سارے لوگ میری تعریف کرتے ہوں گے, لیکن میرے دوستوں کوئی تعریف نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ جب اوپر والا نہیں کرتا تو نیچے والا کہاں سے تعریف کرے گا؟ بھائی کوئی تعریف کرے گا؟ اب وہ جو اس زمانے کا شہزادہ ہوا, اس نے ایک عجیب طرح کی قسم کھائی. کیا قسم کھائی؟ قسم کھائی کہ میں ایک عبادت کروں گا, اور وہ عبادت دنیا میں کوئی بھی نہیں کرتا ہوگا تب تو ٹھیک ہے, لیکن اگر میں عبادت کروں اور دنیا کے کونے میں کوئی وہی عبادت کرتا ہوگا تو میری بیوی کو 3 طلاق. اب بتاؤ کیسی قسم. یہ طلاق تو بڑی عجیب بات ہے. یہاں بھی میں اپنے جوانوں کو دیکھتا ہوں, ایسا لگتا ہے کہ وہ بندوق میں 3 گولی خدا نے دی, جب چاہے اس کو اڑا دے, ہے نا. اور ہمارے بھائی لوگ معاف کرنا, ہم لوگ بیوی کو بہت دھمکی دیتے کہ نہیں دیتے؟ کہتے ذرا کچھ بولی تو طلاق دے دوں گا, جہاں کچھ ہوگا تجھے طلاق دے دوں گا. اور کبھی کبھی تو غصے میں آتا تو کہتا کہ تو بھی خراب, تیری ماں اور تیرا باپ بھی خراب. ارے اس کی ماں اور باپ نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ کچھ بگاڑا تھا؟ تو وہ بغداد میں, عراق میں کسی شہزادے نے قسم کھا لی. بھائی کسی شہزادے نے قسم کھا لی. کیا قسم کھا لی؟ کہ میں عبادت کروں گا اور پوری دنیا میں اکیلا میں ہی وہ عبادت کروں گا, میرے ساتھ کوئی بھی وہ عبادت نہیں کرے گا, اور اگر کوئی کرے گا تو میری بیوی کو 3 طلاق. اب پورے بغداد کے علماء جمع ہو گئے کہ بھائی ایسا کیسے؟ اس لیے کہ یہ نماز پڑھے گا تو دنیا میں کوئی نہ کوئی تو نماز پڑھتا ہوگا. ارے پڑھتا ہوگا نا, تو بیوی کو 3 طلاق ہو جائے گی. ارے یہ قرآن پڑھے گا تو دنیا کے کونے میں کوئی نہ کوئی تو قرآن پڑھتا ہوگا تو طلاق. سارے علماء نے کہا کہ بھائی یہ تو بیوی کو 3 طلاق ہونا ہی ہونا, اس لیے کہ جب یہ عبادت کرے گا دنیا کے کونے میں کوئی نہ کوئی عبادت کرے گا تو طلاق ہو جائے گی. یہ 13 سال کے پیرانے پیر وہاں پہنچ گئے. کہا اس مسئلے کو میں حل کرتا ہوں, کہو سبحان اللہ. تو سارے علماء نے کہا بھائی یہ 13 ایئرس کا یہ چھوٹا سا بچہ یہ کیا مسئلے کو حل کرے گا؟ کہا کہ ہاں میں حل کروں گا, لیکن یہ شہزادہ ہے, اس کو کہو میرے ساتھ مکہ چلے, اس کو کہو میرے ساتھ مکہ. بھائی شہزادے تھے, فوراً سواری کا انتظام ہو گیا. یہ 13 سال کے بیٹے اور شہزادہ دونوں بیٹھ گئے, مکہ مکرمہ پہنچے, کعبے کے قریب گئے. جب کعبے کے قریب گئے تو کہا تو شہزادہ ہے, یہاں کے امیر کو کہہ دے تھوڑی دیر کے لیے کعبہ خالی کر دو, تھوڑی دیر کے لیے کعبہ خالی کر دو. چنانچہ شہزادے نے کہا, کعبہ خالی کیا گیا. اب یہ 13 سال کے پیرانے پیر نے کہا جا اٹھ طواف کر, اس وقت دنیا میں تیرے سوا یہ عبادت کوئی بھی نہیں کرتا ہوگا, طواف کر لے اس وقت کعبے پر تو جو طواف کرتا ہے. کوئی بھی دنیا میں طواف, انگلینڈ میں طواف ہوتا نہیں ہوتا, پھر بھی کچھ لوگ کرتے کہ نہیں کرتے. آنکھوں کا غلط استعمال جب ہوتا ہے نا تو الگ الگ گھروں کا طواف کرتا ہے. اللہ حفاظت فرمائے. تو پیرانے پیر نے فرمایا, اور 13 سال کے بچے نے فرمایا کہ جا شہزادہ کعبے کا طواف کر, قسم اللہ کی تو وہ عبادت کرتا ہے کہ آج پوری دنیا میں کوئی عبادت نہیں کرتا. جب طواف کر لیا کہا جا, اب تیری بیوی کو 3 طلاق ہونے والی نہیں ہے. شرط پوری ہو گئی. میرے دوستو بتاؤ اللہ نے کیسا علم دیا تھا پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی کو. اللہ تعالیٰ محبت نصیب فرمائے, اللہ اپنے ولیوں کی محبت نصیب فرمائے. خیر میرے دوستو میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ختم کرنے سے پہلے ایک بات کہوں گا, بھائی پھر ایک مرتبہ کہہ دو جم کے لا الہ الا محمد. میرے دوستو ہمارے نبی سے بڑھ کر کسی کا مقام نہیں. ہمارے نبی نے جو قانون بتایا میرے دوستو اس کا انکار مت کرنا. میرے دوستو میری ماں بہنوں کو کہوں گا, اللہ کے رسول نے جو پردے کا قانون بتایا انکار مت کرنا. ارے کہا کہ نہیں کہا؟ ہمارے نبی نے پردے کا کیسا حکم دیا کہ ایک نابینا آدمی گھر میں آ گئے. کون نابینا صحابی؟ وہ صحابی کو نظر نہیں آتا تھا, حضرت عبداللہ. کیا نام ہے؟ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم پورا نام ہے, لیکن میں اتنا بتاؤں حضرت عبداللہ نظر نہیں آتا تھا. نظر گھر میں آ گئے, اللہ کے رسول بیٹھے, ان کو نہیں معلوم, وہ آ گئے اللہ کے رسول کے پاس. اللہ کے رسول کے پاس ایک طرف ام سلمہ, ایک طرف میمونہ. اللہ کے رسول کی 2 بیویاں بیٹھی, کون؟ ام سلمہ اور ہمارے نبی نے کیا فرمایا, اے ام سلمہ میمونہ پردہ کرو, احتجبا منہ, پردہ کرو, وہ عبداللہ ہے پردہ کرو. ہمارے نبی نے اپنی بیوی کو حکم دیا کہ پردہ کرو. تو دونوں بیویوں نے کیا کہا, اللہ کے رسول کیوں پردہ کریں, ان کو تو نظر بھی نہیں آتا.
भाई उनको कहा, वो तो उनको तो नजर नहीं आता, वो तो हमको देखते भी नहीं। हमारे नबी ने क्या फरमाया, अफा अमिया वाने अंतुमा, अरे उनको नजर नहीं आता, क्या तुम दोनों अंधी हो चुकी हो? तुम दोनों अंधी हो चुकी हो, भाई उनको नजर नहीं आता लेकिन तुम तो उसको देख रही हो। मेरे दोस्तों, इससे अंदाजा लगाओ हमारे नबी की बीवी से बढ़कर कोई पाक दामन नहीं होगी। अरे होगी कोई? कह दो कसम अल्लाह की, हमारे नबी से बढ़कर कोई पाक, हमारे नबी की बीवी से बढ़कर कोई पाक दामन औरत पैदा हुई नहीं और पैदा होगी नहीं। हमारे नबी की जितनी बीवियां हैं वो सब की सब पाक दामन है। मेरे दोस्तों, इतनी पाक दामन है कि अल्लाह को अपने महबूब को जब बीवी देनी थी तो अल्लाह ने वही दी होगी जिसकी पाक दामनी की कसम अल्लाह ने आसमानों पर खाई होगी। मेरे दोस्तों, हमारे नबी की हर बीवी पाक दामन, इसीलिए आयशा पर जीना की तोहमत लगी थी ना? अरे लगी थी ना, आयशा पर जीना की तोहमत लगी। और जब हमारे नबी को थोड़ा सा शक हो गया, भाई हमारे नबी को थोड़ा सा डाउट हो गया, तो अल्लाह ने फरमाया अत्तय्यिबातु लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी तू पाक है, तुझे वही बीवी दूंगा जिसकी पाकी का मैंने फैसला कर लिया है ना। इसलिए कि नापाक के साथ नापाक, पाक के साथ अल खबीसातु लिल खबीसीन वल खबीसून लिल खबीसात वत्तय्यिबातु लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात। खैर मेरे दोस्तों, मैं फिर अपनी माँ बहनों को एक बात कहूंगा कि देखो, अल्लाह करे ये जो आफत उठी है, अल्लाह हमको इसके दबाने की तौफीक अता फरमाए। और हम किस तरह दबाएंगे भाई? इस तरह दबाएंगे कि हम कहेंगे कि अब गैरों ने भी जब इस पर मजाक उड़ाना शुरू किया, अब मैं नबी के दामन को पकड़ने वाली बन जाऊंगी। मेरी माँ बहनें, कसम अल्लाह की, अगर इन हालात में अगर कोई माँ बहन पर्दा नहीं करती थी, लेकिन इन हालात में अगर वो पर्दा कर ले तो अल्लाह आसमान पर इतना खुश होगा कि कोई मेरे नबी के तरीके को दफन करना चाहता था, तूने उसको जिंदा कर दिया, जहां मैंने भी तेरे लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया। भाई होगा कि नहीं होगा? इसलिए मैं तो कहता हूं माँ बहनों के लिए गोल्डन चांस, बहुत कीमती मौका मिला। अगर ये चला जाएगा, मेरे दोस्तों मैं तो कहता हूं कि जब तवा गरम रोटी पका लो, अभी तवा गरम है, लोग पर्दे का इनकार कर रहे हैं, लोग पर्दे को फेंक रहे हैं, उस वक्त कोई अल्लाह की बंदी खड़ी हो जाए कि मेरे नबी की चादर को कोई उतार रहा, कोई फातिमा की चादर को फेंक रहा, कोई आयशा की चादर का जनाजा उठा रहा, आज उसी चादर को मैं सीने से लगाऊंगी। अल्लाह भी कहेगा जिस जन्नत में फातिमा, उसी जन्नत में मैं तुझे पहुंचा दूंगा, उसी जन्नत में मैं तुझे पहुंचा दूंगा जिस जन्नत में मैंने आयशा को रखा, जिस जन्नत में मैंने हफ्सा को रखा। कोई नबी की बीवियों की चादर उड़ाए और हम चादर पहना दे, अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को माफ कर देगा। इसलिए मेरी माँ बहने पर्दा कर ले तो बहुत अच्छा होगा, और न करे अल्लाह के वास्ते इनकार न करे, वरना ईमान चला जाएगा। जो कुछ थोड़ा बहुत किया है वो सब का सब बेकार हो जाएगा। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाएगा। आखिरी बात मेरे दोस्तों, देखो रमजान की मुबारक रात है, मैं भी बीमार थका हुआ, भाई दुआ करो, मेरे लिए भी दुआ करो, हम सब के लिए अल्लाह ताला हम सबको मगफिरत फरमाए। मेरे दोस्तों एक वाकया बताकर बात खत्म करूंगा। मेरे दोस्तों मैं अक्सर ये बताता हूँ, इसलिए बताता हूँ अल्लाह करे कि मेरा और आपका दिल अल्लाह की रहमत की तरफ मुतवज्जे हो जाए। मेरे दोस्तों देखो, हम कितने भी गंदे, भाई सोचो हम कितने भी गंदे, लेकिन माफ कौन करेगा? अरे माफ कौन करेगा? अल्लाह। मेरे दोस्तों हम कितने भी गंदे, उसी के बंदे हैं, माफ वही करने वाला। और मेरे दोस्तों हयातुल हैवान में एक अजीब वाकया लिखा, उसी पर अपनी बात खत्म करूंगा। हयातुल हैवान में लिखा, एक शायर था अबू नवास, क्या नाम था? हाँ मेरे दोस्तों, मैं तो कभी कभी कहता हूँ कि याद कर लो इस बात को, इतनी पक्की बात है। अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब हयातुल हैवान, उन्होंने कहा है कि अल्लाह करे कि ये हम सबको याद हो जावे। क्या लिखा? एक शायर था, क्या नाम था? अबू, बड़ा शराबी, कबाबी, जुआरी, पापी, बहुत ही ज्यादा गुनहगार था। मर गया तो लोग उसके जनाजे की नमाज में भी जाने को तैयार नहीं थे। इससे सोचो कि कितना पापी और कितना शराबी और कबाबी होगा। खैर मर गया, जनाजे की नमाज पढ़ ली गई, कुछ लोगों ने पढ़ा, नहीं पढ़ा, दफन कर दिया। खैर दफन कर दिया, कुछ दिन गुजरे, ए अबू नवाज तू जन्नत में, तेरे बारे में तो अभी भी सब लोग तेरे शराबी, कबाबी, जुआरी होने की बातें कर रहे, तो जन्नत में घूम रहा। तो अबू नवाज ने क्या कहा कि हाँ था तो मैं शराबी, कबाबी, जुआरी, जहन्नमी था, लेकिन मरने से पहले